बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, पाकिस्तान की फ़ौज ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि उनका किसी सियासी जमात के साथ कोई राब्ता नहीं है। इसके साथ ही साथ पाक फ़ौज ने कहा कि तमाम वो सियासी जमातें जो किसी के साथ बात करना चाहती हैं वो आपस में ही राब्ता करें। सियासी जमातें सियासी जमातों के साथ राब्ता करें। वो ना किसी के साथ मिलना चाहते हैं और ना ही उनको इस किस्म के कामों का कोई तजर्बा है। साथ ही साथ पाकिस्तान फ़ौज ने वाज़ेह तौर पे कहा है कि ना तो हम इसराइल को तस्लीम कर रहे हैं और ना ही ऐसा करना चाहते हैं। पाक फ़ौज के एक तर्जुमान ने जो है गुज़िश्ता रोज़ सहाफ़ियों के साथ एक सहाफ़ियों के ग्रुप के साथ मुलाकात की। इसकी क्या कुछ तफ़सीलात हैं, हमने कुछ सहाफ़ियों से बात की जो इस मुलाकात में मौजूद थे और उन्होंने हमें क्या बताया, इस हवाले से आज के वीलॉग में हम तफ़सीली बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोज़ पर वक्त मिल सकें। तो नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान फ़ौज के तर्जुमान की, जो उनकी मुलाकात हुई गुज़िश्ता रोज़ रावलपिंडी में मुलाकात हुई। सहाफ़ियों का एक ग्रुप था जिसके साथ उन्होंने मुलाकात की और उसमें ख़ासी अहम मामलात के ऊपर जो है वो गुफ्तगू की गई। फ़ौज ने जो वह सबसे इम्पोर्टेंट बात थी वो ये थी कि वो उन्होंने वाज़ेह तौर पर इस बात का कहा कि उनका किसी सियासी जमात से ना कोई ताल्लुक़ है और ना ही कोई राब्ता। इस हवाले से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो एक अरसे से जो ये बात करती आ रही है कि वो बात करना चाहते हैं इमरान खान से। इमरान खान जो है वहाँ पर फ़ौज से ही बात करना चाहते हैं और उनका ख़्याल है कि यही एक फ़ैसला कुन जो है वहाँ पर इदारा है, फ़ैसला साजी कर सकता है। बाकी उनका ये कहना है कि किसी से भी बातचीत करने की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन अब कुछ अरसे से जब से फ़ौज ने इस हवाले से वाज़ेह स्टांस लिया तो इमरान खान ने भी ये कहना शुरू कर दिया कि हम किसी से भी बातचीत नहीं करेंगे। इससे पहले जो उनके वज़ीर आला थे खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, वो मुख्तलिफ़ लोगों के साथ बातचीत करते रहे। कोर कमांडर पेशावर के साथ उनका रब्ता था, वैसे भी ऑफिशियली उनका ज़रूरी है रब्ता होना। वफाक में भी उनका मुख्तलिफ़ स्टेजेस पर मुख्तलिफ़ लोगों के साथ उनका रब्ता रहा, लेकिन कोई भी बात इस हवाले से नहीं हो सकी थी। लिहाजा जो है वहाँ पर अभी अली अमीन गंडापुर ने एक इल्ज़ाम जो था वो अलीमा खान के ऊपर लगाया कि उनका मिलिट्री इंटेलिजेंस के साथ रब्ता है। इसकी भी वाज़ेह अल्फाज में तरदीद की गई और कहा गया कि मिलिट्री इंटेलिजेंस का अलीमा खान समेत किसी भी सियासी शख्सियत के साथ कोई रब्ता नहीं है। लिहाजा ये बात बिल्कुल क्लियर है कि वो सियासतदानों के साथ वो कोई रब्ता करना नहीं चाहते। और ये भी उन्होंने क्वेश्चन रेज़ किया कि वो क्यों हमारे साथ अपने मसाइल जो है वो डिस्कस करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, ना हम किसी के साथ ऐसे किसी राब्ते में आना चाहते हैं। हमारे पास इस शोबे की कोई महारत नहीं है और हम ऐसा कोई किरदार चाहते हैं, ना ही हमारे पास ऐसी सरगर्मियों के लिए कोई तवानाई है। बिल्कुल, अब ये बात क्लियर है कि पाकिस्तान फ़ौज जो है वो किसी भी सूरत जो है वो रब्ता नहीं रखना चाहती। अलबत्ता बाद सियासी जमातें जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ रब्ता ज़रूर रखना चाहती हैं। उनका ख़्याल है कि अगर वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में रहेंगे तो ही उनको उनकी बचत हो सकेगी, उनको कोई सहूलत मिल सकेगी। लेकिन जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है उसने ये वाज़ेह तौर पर बता दिया है कि वो किसी के साथ भी बातचीत नहीं करना चाहते। साथ ही साथ अफ़गानिस्तान हुकूमत के हवाले से बात हुई और बताया गया सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन में अब तक 118 अफ़गान दहशतगर्द हलाक हो चुके हैं। ये बहुत अहम बात है कि दहशतगर्द जो है वो लगातार अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान की हदूद में दाखिल हो रहे हैं और वो वहाँ पे मुख्तलिफ़ दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में शरीक होते हैं। लेकिन जो पाकिस्तान फ़ौज ने अब वहाँ पे बताया कि अब तक 118 दहशतगर्द हलाक किए जा चुके हैं। अभी भी अगर अफ़गान हुकूमत इस बात को तस्लीम नहीं करती और कहती है कि जी बिल्कुल कोई भी अफ़गान दहशतगर्द यहाँ पे नहीं आ रहा और पाकिस्तान को इसे रोकना चाहिए, तो मेरा ख़्याल है कि भारत को इस पर एक बार अपनी इन अदाओं पर जो है वो गौर करना चाहिए कि वो किस तरह से जो है वहाँ पर वो ये सारा कुछ कर रहे हैं कि यहाँ पे दहशतगर्द लगातार आ रहे हैं और वो बिल्कुल खामोशी के साथ सब कुछ देखी जा रहे हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो मुआहदा हुआ इसके ऊपर भी बताया गया कि इसके बहुत सारे स्ट्रेटजिक भी इसके पहलू हैं, इसके इकनॉमिक पहलू भी हैं और इन तमाम चीज़ों के ऊपर तेज़ी के साथ काम हो रहा है। साथ ही साथ जनरल फैज़ हमीद के हवाले से उन्होंने जो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल उनका हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि तमाम कानूनी तकाज़ों को मलहूज़े खातिर रखा जा रहा है, लंबा प्रोसेस होता है और केस में डिफेंडेंट को तमाम लीगल राइट्स दिए जाते हैं। बिल्कुल फैज़ हमीद के हवाले से जो हमारी आखिरी इत्तला जो हमें मिली थी
اس کے مطابق تمام جو گواہان کے اسٹیٹمنٹ ہیں وہ وہاں پر ہو چکے ہیں۔ اب جو ہے وہاں پر ایک دو گواہان کے اوپر جرح جو ہے وہ باقی تھی، اور وہاں پر ساتھ ہی ساتھ ان کو اپنے دفاع کے لیے تمام تر جو تھے وہ اختیارات ان کو دیے گئے تھے۔ ان سے پوچھا گیا کہ وہ کیا کس طرح سے وہ کرتے رہے، جو بھی انہوں نے دیا۔ اس کے بعد جو پروسیکیوشن تھی انہوں نے وہاں پر پوری طرح سے کیس بلڈ کیا ہوا ہے، اور کسی بھی وقت جو ہے وہاں پر اس کا فیصلہ جو ہے فیض حمید کیس کا وہ وہاں پہ سامنے آ سکتا ہے، اور ان کو خاصی کڑی سزا مل سکتی ہے، کیونکہ ان کے خلاف جو ہے مختلف کیسز ہیں، صرف یہی نہیں۔ جو وہاں پہ ٹاپ سٹی کا جو کیس تو سب سے زیادہ ان کے نظر آتا ہے کہ وہ ان کے خلاف ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور بھی ان کے خلاف کیسز موجود ہیں، جس میں ریاست کے خلاف ایک طرح سے مبینہ بغاوت جو ہے اس کا الزام بھی ان کے سر پہ موجود ہے۔ the reason is that کہ انہوں نے جب 9 مئی کا ہوا تو اس میں بتایا جا رہا ہے کہ ان کی باقاعدہ مشاورت جو تھی وہ ساتھ شامل تھی۔ بھارت کے حوالے سے جو تھا وہاں پر انہوں نے کہا کہ بھارت پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرتا ہے۔ کشمیر میں ابھی جو وہاں پر ہوئی اس کے بھی وہاں پر واضح اس بات کے ثبوت موجود ہیں کہ کشمیر میں جو کچھ ہو رہا تھا اس میں پس پردہ جو تھا وہ بھارت اس میں ساتھ شریک تھا، اور جو راج ناتھ سنگھ ہیں وہاں پہ بھارتی وزیر دفاع، ان کے جو اسٹیٹمنٹس ہیں ان کو کہا جا رہا ہے کہ وہ اتنے کریڈیبل نہیں ہیں۔ بھارت کون سا اسلحہ خرید رہا ہے، کس سے خرید رہا ہے، پاکستان کو اس بارے میں مکمل طور پر علم ہے، پاکستان مکمل طور پر تیار ہے، اور اگر بھارت پاکستان کے خلاف کوئی جارحیت کرتا ہے تو اس کو سخت رسپونڈ کیا جائے گا۔ یہ بہت امپورٹنٹ ایشو ہے، کیونکہ اس کے بعد جو تھا وہ آئی سی پی آر کی طرف سے باقاعدہ ایک اسٹیٹمنٹ بھی ایشو ہوا انڈین اسٹیٹمنٹس کے اوپر، اور کہا گیا کہ جی جناب اگر یہاں پر کوئی ایسا پاکستان کے خلاف کوئی ایکشن لیا جاتا ہے تو اس کے اوپر بھرپور کارروائی جو ہے وہ کی جائے گی، جواب دیا جائے گا۔ اور بھارت جو وہاں پر آئے روز یہ دعویٰ کرتا ہے کہ پاکستان کو دنیا کے نقشے سے مٹا دیا جائے گا، تو اگر پاکستان نے بھی اس کا جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر ایسا ہوگا تو صرف پاکستان نہیں ختم ہوگا، یہ بالکل دونوں جگہوں پر ایسا ہی ہوگا، بھارت بھی پھر ختم ہو جائے گا۔ تو اس سے پاکستان نے ایک طرح سے جو نیوکلیئر کا جو ہے وہاں پر ان کو دھمکی بھی دی ہے، اور ان کو بتایا ہے کہ جناب اتنا آسان نہیں ہے کہ آپ پاکستان کے خلاف ایسا سب کچھ کریں اور اس کے بعد جو ہے پاکستان اس کو خاموشی سے دیکھتا رہے گا، ایسا نہیں ہوگا۔ پاکستان جو ہے اپنے دفاع کے لیے جو ہے وہ ہر ممکن جو ہے وہاں پہ سٹیپ جو ہے وہ لے گا، اور جدید ٹیکنالوجی کے حوالے سے یا جدید اسلحے کے حوالے سے اگر وہ لے رہے ہیں تو پاکستان کے پاس بھی بہت سارے آپشنز موجود ہیں، پاکستان کے بہت زیادہ سپورٹ کرنے والے ممالک ہیں۔ پاکستان جو ہے وہ اس وقت چائنا کا ایک بہت بڑا پارٹنر ہے، اور اگر اب جو صورتحال ہے اس میں جو سعودی عرب کا جس طرح سے پاکستان کا جو ایگریمنٹ ہوا ہے، اگر پاکستان کے اوپر حملہ ہوتا ہے تو یہ سعودی عرب کے اوپر حملہ کنسیڈر ہوگا، اور اس کے اگلے ہی دن وہاں پر بھارت کے ساتھ کیا ہوگا کہ جو اس کے لاکھوں ملازمین جو وہاں پہ سعودی عرب میں کام کر رہے ہیں ان کو سب سے پہلے واپس بھجوایا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ جو سعودی عرب میں موجود مختلف اقسام کا جو اسلحہ ہے وہ بھی پاکستان کے دفاع کے لیے استعمال ہو سکے گا۔ لہٰذا اگر بھارت یہ سوچتا ہے کہ وہ پاکستان کے اوپر حملہ کر کے یا پاکستان کے خلاف کوئی کارروائی کر کے پاکستان کو مٹا سکتا ہے تو یہ اس کی بھول ہے۔ بھارت مٹ جائے گا وہاں پر، اس کو اگر پاکستان نے جس طرح سے چیلنج کیا، پاکستان نے جس طرح سے رسپونڈ کیا، اس کو بہت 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 مہنگا پڑے گا۔ تو لہٰذا مشورہ یہی ہے کہ ایک اچھے ہمسائے کی طرح یہاں پر جو بھی حل طلب معاملات ہیں ان کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے، لیکن اگر بھارت جو ہے طاقت کے ذریعے یہ سب کچھ کرنا چاہے گا تو اس کو بہت نقصان اٹھانا پڑے گا۔ ساتھ ہی ساتھ جو تھا جو وہاں پر گزشتہ روز جو میٹنگ ہوئی اس میں غزہ میں اسرائیل اور حماس کے معاہدے میں پاکستان کے فریق بننا جو تھا اس کی بات ہوئی، تو اس کو اس امکان کو یکسر مسترد کیا گیا ہے، اور کہا گیا کہ پاکستان اس میں غزہ میں جنگ بندی میں پاکستان کسی بھی طور فریق نہیں بنے گا۔ البتہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ جناب ایسا کوئی بھی معاملہ جو ہے وہ زیر غور نہیں ہے، ہم اس کو کسی بھی طور تسلیم نہیں کریں گے۔ یہ گزشتہ کچھ دنوں سے بہت زیادہ افواہیں جو ہیں وہ پھیلائی جا رہی ہیں، مختلف پوسٹرز آج میرے کچھ دوستوں نے مجھے بھیجا ایک پوسٹر وہاں پر کسی جگہ پر لگا ہوا جس میں ابراہیم اکارڈ کے مطابق جو ہے وہاں پر اس کو تسلیم کرنے کی باتیں ہو رہی تھی، اور اس میں ساتھ ہی ساتھ جو تھی وہ وزیر اعظم شہباز شریف کی اور آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر کی تصاویر تھی۔ تو یہ بالکل
फेक तस्वीर जो है वो वहाँ पर आजकल वो फैलाई जा रही हैं, और बाकायदा ये सोशल मीडिया के कुछ ग्रुप्स हैं जो ये काम कर रहे हैं। लेकिन ऐसा कुछ भी मुमकिन नहीं होगा। पाकिस्तान जो है वो एक मजबूत मुल्क है, किसी भी तौर वो इस तरह से इतना आसान नहीं है कि कोई भी अपनी बात मनवा ले। जो इसराइल के हवाले से जो भी फ़ैसला होगा वो सारी दुनिया के सामने होगा। किस तरह छुप के जो है पाकिस्तान कोई भी फ़ैसला नहीं करेगा। और जहाँ तक उसको तस्लीम करने की बात है, मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान जो है उनको तस्लीम करने जा रहा है, क्योंकि ये पाकिस्तान के ही जो असूल हैं उनके ख़िलाफ़ है। बाकी जो है वहाँ पर जो स्टेटमेंट था वो खासा एक स्ट्रॉन्ग मैसेज था भारत के लिए, और उसके बाद जो है भारत में खासी खामोशी जो है उसके बाद नज़र आ रही है कि अगर पाकिस्तान क्योंकि पाकिस्तान ने जो है वहाँ पे कभी भी जो है वहाँ पे जंग भारत से नहीं चाही, लेकिन जब जब जंग हुई वो भारत की अपनी हरकत की वजह से हुई। और अगर अब दोबारा भारत ने कोई कोशिश की तो उसको पहले से भी ज़्यादा सख्त मैसेज दिया जाएगा। हमारे साथ रहने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।